अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अवैस और ये सईदा आयशा और आप लोग देख रहे हैं ऑल अबाउट यू। आज गाइस हम आप लोगों के लिए एक बहुत यूनिक टॉपिक लेके आए हैं, उसके बारे में थोड़ा आयशा आपको समझाएंगी। उसके बाद हम आपको जो उनके कुछ जो टाइप्स हैं वो आपको थोड़ा क्लियर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, खुश व खरम होंगे, वेल सेटल होंगे। आज की जो मेरी वीडियो है वो उन स्किल्स के बारे में है। मैं आपके साथ कुछ स्किल्स ऐसे शेयर करूंगी जो कि सक्सेस की तरफ हमें लेके जाती हैं। कामयाब होने के कुछ स्किल्स हम बताएंगे और ये हमारे अंदर, हमारी नेचर में, हमारी पर्सनैलिटी में बिल्कुल। इंक्रीज़ होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अफेक्टिव होती हैं किसी के साथ। अगर हम, क्योंकि हम, ये माशरा ऐसा है, और आप कोई भी कोर्स कर रहे हो, कोई भी प्रोफेशन आपने चूज़ किया हुआ है, आपके अंदर ये स्किल्स लाजमी होनी चाहिए, तभी आप एक परफेक्ट इंसान बन सकते हैं। बिल्कुल। और सबसे पहली जो स्किल है ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसको कह सकते हैं हम कम्युनिकेशन स्किल। कम्युनिकेशन का आप वैसे भी समझ आ जाते हैं, कम्युनिकेट करना, किसी से रब्ता करने को कहते हैं कम्युनिकेशन। तो कम्युनिकेशन सबसे ज़्यादा अहम है। अगर आप ग्रेजुएट भी हैं और आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल नहीं है और आप बोलने की आपको सेंस नहीं है, तो फिर आप जो है ना वो आपकी डिग्री वेस्ट है। लोग आपको, अगर मैं रूड लैंग्वेज में कहूँ तो आपको पढ़ा लिखा जाहिल कह सकते हैं, अगर आपके अंदर सेंस ऑफ टॉकिंग नहीं है। कम्युनिकेशन स्किल आपका बहुत ज़्यादा जो है ना कारआमद होता है। अगर फॉर एग्जांपल आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है शाह, और आप जाते हैं कहीं इंटरव्यू के लिए, आप उनसे कम्युनिकेट नहीं कर सकते, आप उनके सवालों को सही जवाब नहीं दे सकते, आप अगर नर्वस हो जाते हो वहाँ पर, तो फिर आपका वो कहाँ पर गया तजर्बा, कहाँ पर गई डिग्री, जब आपको वो जॉब नहीं मिली। और वो कहते हैं ना कि फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट लास्ट इंप्रेशन, इंप्रेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल होगी ना, आप एक बात को बढ़ा सकेंगे। आपको एक छोटा सा टॉपिक दे दिया जाए, आप उसको आराम से जो है ना एक्सप्लेन कर सकोगे। कोई आपको छोटी सी चीज़ डिफाइन कर देता है कि हाँ भी आशा, मुझे जो है ना इस माइक के बारे में थोड़ा बता दें, तो आपके अंदर अगर कम्युनिकेशन स्किल होगा तो आप उसकी तरफ एक नज़र मारोगे माइक पूरे पे। आप उसकी पिन के बारे में अलहदा बात कर सकते हो, आप उसके सॉफ्ट जो आगे फॉर्म है उसके बारे में अलहदा कर सकते हो, स्पीकर के बारे, वो माइक के बारे में अलहदा कर सकते हो, तार के अलहदे में अलहदा कर सकते हो, उसके स्प्रिंग के बारे में अलहदा बात कर सकते हो, अगर आपके पास कम्युनिकेशन स्किल है। अगर आपको इन सब चीज़ों का पता है, आपके पास डिग्री है माइक की कि आपको माइक के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, आपको हर चीज़ का पता है, लेकिन आपके पास कम्युनिकेशन स्किल नहीं है, आप मुझसे बात करते हुए नर्वस हो जाओगे और आपको बात करना नहीं आएगा, आप झिझकोगे बात करने में, तो फिर आपकी वो डिग्री वेस्ट है जब आप उसे बता नहीं सकोगे। नेक्स्ट पर्सन हमेशा यही सोचेगा कि इसको तो माइक के बारे में कुछ पता ही नहीं है, तो ये हमें मीन्स बताएगा क्या। आपको प्रेजेंट करना आता हो, बिल्कुल। ठीक है, आपको एक मैसेज कन्वे करना आता हो, वो भी अच्छे से, ठीक है, आपका अच्छा। इस कम्युनिकेशन स्किल में दो चीज़ें और भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। वो होती है, एक तो होती है वर्ड्स। आपके अल्फाज बहुत अहमियत रखते हैं। अगर आप बिल्कुल। सॉफ्ट लहजे में, अगर आपके पास कोई एडवाइस लेने आया है, बच्चा आया है, एक स्टूडेंट आया है, या कोई बड़ा भी है, हर इंसान को एडवाइस की ज़रूरत पड़ जाती है, तो आप उसे सॉफ्ट वर्ड्स में यूज़ करते हुए आप उसको समझा रहे हैं, उसे लग रहा है कि आप उसकी फ़िक्र कर रहे हैं, आप उसको तवज्जो से समझा रहे हैं, उसको उस पर तवज्जो दे रहे हैं, तो वो नेक्स्ट टाइम भी वो आपके पास आएगा, ठीक है। एक वर्ड्स, और दूसरा है आपका लहजा। लहजा जो होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपका लहजा अच्छा है, लोग आपको सुनने के लिए बार बार जो है वो उसकी वो ट्राई करेंगे, वो शौक़ रखेंगे आपको सुनने का। और वैसे मैंने, जो मेरा तजुर्बा था, मैंने ये नोट किया है कि जो टीचर्स की जो ट्रेनिंग होती है ना, उसमें उनको बताया जाता है कि आपने हर वक्त जो है ना, आपकी बात करने का स्टाइल इस तरह होना चाहिए कि पेरेंट्स अगर आए बिल्कुल। हैं ना, इतने सॉफ्ट लहजे में आपने इतनी नरमी से और प्यार से बात करनी है कि पेरेंट्स जो है ना वो आपको देखकर बच्चे का एडमिशन करवा जाए। तो ये कम्युनिकेशन स्किल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप पढ़े लिखे हैं, आपकी बहुत हैवी डिग्रीज़ हैं, और ये जो स्किल हम आपको बता रहे हैं, हर प्रोफेशन में कारआमद है, बिल्कुल। हर इंसान के लिए है, ठीक है। अगर आप कोई जॉब नहीं भी करें, आपको घरेलू आपकी लाइफ है, तो आपको उस चीज़ के लिए भी आपको ये चीज़ ज़रूरी है। बिल्कुल, आप क्योंकि किसी को किसी चीज़ के लिए भी एग्री करना, आपके घर वालों के लिए, अगर आपको कोई चीज़ चाहिए, आपको कम्युनिकेट आप उनसे अच्छे से कर सकोगे तो उनको इस चीज़ पे एग्री करोगे। मुझे वॉच चाहिए तो मैं अम्मी को कैसे कहूँगा मुझे वॉच चाहिए। क्योंकि इंटरेक्ट जो होता है वो तो पर्सन टू पर्सन तो चलता है, बिल्कुल। ये ज़िंदगी है। अच्छा, सेकंड स्किल जो मैं आपको बताऊंगी वो है आपकी जो है वो राइटिंग स्किल, ठीक है। आपकी राइटिंग स्किल भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। मींस कि आप किसी चीज़ को प्रेजेंट कर रहे हो रिटन फॉर्म में। एक तो ये कम्युनिकेशन हो गया, एक रिटन फॉर्म में आप किस तरह से उसको प्रेजेंट कर रहे हैं। अगर आप कोई भी आप प्रोफेशन से हैं, आपको कॉन्टेक्ट लिखना आता हो, आपको आर्किटेक्ट लिखना हो, आर्टिकल लिखना आता हो, आपको जो है वो उसको, आपकी राइटिंग स्किल इतनी अच्छी हो कि आप उसको प्रेजेंट इस तरह से करो कि वो बेस्ट लगे, ठीक है। राइटिंग स्किल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती और है। राइटिंग स्किल से आप बहुत ज़्यादा अर्न भी कर सकते
سکتے ہیں ایز آن لائن اینڈ ایز آف لائن. آف لائن بھی آرٹیکل رائٹنگ کے لیے بہت زیادہ مانگ ہے ہماری جو ہے نا انڈسٹریز میں, اور آن لائن تو بہت زیادہ پورا پلیٹ فارم ہی آپ کے پاس ہے. آپ کے پاس فائور ہے, آپ کے پاس آؤٹ لک ہے, آپ کے پاس جو ہے نا جو فری لانسنگ کی ویب سائٹ تقریباً 12 سے 13 قسم کی میں جو ہے نا آپ کو یہاں ڈسکرپشن میں بھی آپ کو دے دوں گا. اگر آپ کنٹینٹ رائٹنگ جانتے ہیں تو آپ آن لائن کما سکتے ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ وہاں سے بھی بہت زیادہ ارن کر سکتے ہو اگر آپ کو اس چیز کا ہنر ہے. اگر نہیں ہے تو وہ بھی آپ سیکھ سکتے ہیں. یہاں یوٹیوب کے اوپر آپ سرچ کر کے آپ کنٹینٹ رائٹنگ سیکھ سکتے ہو, آپ کمیونیکیشن سکلز سیکھ سکتے ہو, اور آگے جو ہم آپ کو اور بھی سکلز دو بتانے والے ہیں, ان چیزوں کی معلومات بھی آپ جو ہے نا یوٹیوب پر جا کر تفصیلاً جو ہے نا آپ اس کی ٹریننگ لے سکتے ہو. ان کے سیشنز بنے ہوئے ہیں پارٹس کے حساب سے 1 2 3 4 اینڈ 5 اینڈ 6 اینڈ ادر. اسی طریقے سے جو ہے نا آپ پوری ایک کلاسز وائز جو ہے نا اس چیز کو آپ ارن کر سکتے ہو وداؤٹ اینی کاسٹ. اور ایز اے پرسن یہ اسکلز لازمی ہونی چاہیے. نیکسٹ اسکل ابیس. ہاں یس, نیکسٹ اسکل میں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا ایک ڈریس سینس. اسے ہم کہہ سکتے ہیں پاور لک. اور یہ ہمارے معاشرے میں بہت کم میں نے دیکھا. بالکل, اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں, اتنے زیادہ ہائی ایجوکیٹڈ ہیں, ان کو سینس نہیں ہے, ڈریس سینس نہیں ہے. اور اس ڈریس سینس کی وجہ سے آپ کی تقریباً جو ہے نا 75% پرسنالٹی آپ کی ڈاؤن ہو جاتی ہے. بالکل. اور جب پرسنالٹی آپ کی ڈاؤن ہوتی ہے آٹومیٹکلی آپ کی ویلیو اور نیکسٹ پرسن کی جو ہے نا اس کے اندر نظروں میں کم ہو جاتی ہے. کیونکہ جس کو خود کی, لوگ کہتے ہیں نا جیسے کہ تمہیں خود کی پرواہ نہیں تو تم ہماری کیا کرو گے. اور اوبیسلی اگر ہم کسی سے ملتے ہیں نا تو وہ سب سے پہلے ہمیں ہی دیکھتا ہے. ہماری بات کرنے سے پہلے, ہمارے بارے میں ڈیٹیل جاننے سے پہلے وہ ہم پر نظر پڑتی ہے, اور وہاں سے کچھ نہ کچھ وہ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ وہ کس ٹائپ کا ہے, یہ پڑھا لکھا ہے یا نہیں ہے. کیونکہ آپ صرف آپ کا پڑھنا ہی آپ کے لیے ضروری نہیں ہے, آپ کے معاشرے کے اندر آپ کے اندر شعور ہونا چاہیے, آپ کو ہر چیز کا سینس ہونا چاہیے. آپ کسی کو ملنے جا رہے ہو تو آپ کی ڈریسنگ ایسی ہونی چاہیے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر میں کسی پارٹی پر جا رہا ہوں تو مجھے کیسی ڈریس ہونا چاہیے, میں کسی فرینڈ کو ملنے جا رہا ہوں تو کیسی ڈریسنگ ہونی چاہیے, کسی ویڈنگ میں جا رہا ہوں تو کیسی ڈریسنگ ہونی چاہیے, اگر میں ایز یوزلی گھر پر موجود ہوں تب بھی کیسی ڈریسنگ ہونی چاہیے. ضروری نہیں کہ آپ گھر میں ہیں تو آپ جیسی مرضی ڈریسنگ, آپ کچا بنیان پہن لیں, نہیں ایسے ہو سکتا. اوبیسلی آپ گھر میں ہیں تو کوئی بھی گھر میں آ سکتا ہے, آپ کے مہمان آ سکتے ہیں, آپ کے دوست آ سکتے ہیں. اس وقت ہڑبڑاہٹ سے اچھا ہے آپ گھر میں بھی ایک نارمل چاہے سادہ ڈریسنگ ہو لیکن ہو سینسیبل, صاف ستھرا ہو. بالکل صاف ستھرا انسان بہت ساتھ میں آپ کہیں بھی جاتے ہیں آپ کو لازماً جو ہے نا پرفیوم باڈی اسپرے کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے. مطلب زیادہ سے زیادہ کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ زیادہ لگاؤ گے, زیادہ سے زیادہ مطلب ہے ہر جگہ پر جاتے ہو لازماً لائٹ سی اسمیل ہونی چاہیے. یہ جو ہے نا ایک پازیٹیو امپریشن پیدا کرتی ہے ایک ماحول کے اندر بھی اور ایک نیکسٹ پرسن کے اندر بھی. کوئی بھی آپ سے ملتا ہے وہ آپ کے اندر سے اگر اسمیل آ رہی ہوگی, بدبو آ رہی ہوگی, تو وہ ایک تو آپ سے بات کرنے میں جھجکے گا کیونکہ اسے اسمیل آ رہی ہے, چاہے وہ آپ کے ماؤتھ میں سے آ رہی ہو چاہے وہ آپ کی باڈی میں سے آ رہی ہو. آپ کو ان دونوں چیزوں کو جو ہے نا مائنڈ میں رکھ کے پھر کسی ایک ڈریسنگ دوسرا اسمیلنگ, یہ دو چیزیں آپ کو بہت اٹریکٹیو بناتی ہیں. لوگ دور سے دیکھیں گے, جب آپ کے قریب آئیں گے آپ کی چاہے ڈریسنگ اچھی ہے لیکن لوگ نزدیک آ کے جب آپ کے پاس کھڑے ہوں گے وہ کھڑے نہیں ہو سکیں گے, تو آٹومیٹکلی وہ چاہیں گے کہ آپ سے 1-2 منٹ سے پہلے وہ آپ کو لیو کر کے آگے جائیں. بالکل, ایسے تو مچھر بھی پاس نہیں ہے. اچھا, آپ نے بہت ہی اچھی بات کی, ایسے تو مچھر بھی نہیں آئیں گے. جی بالکل. تو اگر آپ یہ جو سکلز ہیں نا ان کا آپس میں جو ہے نا ایک دوسرے سے بہت زیادہ جڑا ہوا جو ہے نا ایک امپریشن ہے. بالکل, کیونکہ آپ کی پرسنالٹی جو ہوتی ہے نا وہ لوگوں کو آپ کو قائل کرتی ہے. آپ کا اگر ڈریسنگ اچھی ہے تب لوگ آپ کو دیکھ کے نزدیک آ گئے. اس کے بعد سیکنڈ سٹیپ آ گیا آپ کی اسمیلنگ, وہ اچھی ہے, لوگ آپ کے پاس اٹریکٹ رہیں گے, آپ کے پاس کھڑے رہیں گے. اگر پاس کھڑے رہیں گے, پاس رکھ کے ان کو زیادہ دیر تک آپ نے کیسے ان کو اٹریکٹ رکھنا ہے, وہ آپ کی کمیونیکیشن آ گئی جو ہم پہلے آپ کو ٹاپک بتا چکے ہیں, تو کمیونیکیشن بھی اس کے اندر آ گئی. تو یہ 3-4 چیزیں جو ہیں جن چیزوں کو آپ لے کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ آگے بڑھیں گے. اور ہماری ایک اور ویڈیو ہے, جیسے کہ فار ایگزامپل آپ جاتے ہیں انٹرویو کے لیے کہیں پر, تو آپ اس پہ بھی وہ ڈیٹیل میں آپ جان سکتے ہیں کہ اگر آپ انٹرویو پہ جاتے ہیں تو آپ کی کیا باڈی لینگویج ہونی چاہیے, تو آپ کی ڈریسنگ کیسی ہونی چاہیے, آپ کے بات کرنے کا لہجہ کیسے ہونا چاہیے, آپ کے ہینڈ سٹائل اور آپ کے اٹھنے کا, آپ کے بیٹھنے کا, آپ کے دیکھنے کا سٹائل, وہ بھی بتا دیں گے. جی کچھ آپ کے کامن کوسچنز جو کہ انٹرویو میں پوچھے جاتے ہیں. کئی طرح کے انٹرویو ہوتے ہیں, ہوٹلنگ کے علیحدہ انٹرویوز کے کوسچنز ہوتے ہیں, کہیں ٹیچنگ کے لیے علیحدہ ہوتے ہیں, انڈسٹریز کے لیے علیحدہ ہوتے ہیں. انشاءاللہ وہ آپ کو ڈیٹیل سے اس ویڈیو کے اندر ہم آپ نے بتایا ہوا ہے, آپ جا کے وہ بھی دیکھیے گا.
اور ہم آپ سے لاسٹ جو ہے نا اس کے ایک اسکل اور رہ گئے جو آپ کی پرسنالٹی کے لیے بہت اچھا، بہتر ہے. ویسے جو ہے وہ گوگل میں جو ہے وہ اگر ہم سرچ کریں پاور لک، وہ آپ سرچ کریے گا. اس میں یہ ہے کہ کافی آپ کو جو ہے وہ اس میں وہ ہو جائے گا، مینس کافی تجربہ ہو جائے گا. آپ اگر اس کو پڑھیں گے نا، اس میں ڈریس سینس کی کافی جو ہے وہ آپ کو امپورٹنٹ پوائنٹس ملیں گے.